सितारों की गर्दिश और कायनात के सरबस्ता राजों के इस सफ़र में ए खुशकिस्मत और पुरुमीद बुर्ज कौस के बासियों, फरवरी 2026 आपके लिए गैर मामूली अहमियत का हामिल है। आपकी फितरत में जो मुहिम जोई, सच्चाई की तलाश और उम्मीद का दिया जलता रहता है, फरवरी का ये महीना इस रोशनी को मज़ीद तेज़ करने के लिए आ रहा है। ये तमाम तर हलचल, ये तमाम तर कायनाती रक्स आपके तीसरे घर में हो रहा है, जहां एक इंतहाई ताकतवर और मुस्बत ग्रहण लगने जा रहा है। इल्म नुजूम की रूह से ये ग्रहण आपके लिए किसी तोहफे से कम नहीं है, क्योंकि ये एक सेक्सटाइल जाविये पर है, जिसका सादा अल्फाज में मतलब ये है कि कायनात आपके साथ दोस्ती का हाथ बढ़ा रही है। ये तवानाई ना तो बोझल है और न ही मुश्किल, बल्कि ये हवा के खुशगवार झोंके की तरह है, जो आपकी जिंदगी की कश्ती को आसानी से आगे बढ़ाएगी। तीसरा घर मुवासिलात, बातचीत, जहन, बहन भाइयों और आपके करीबी माहौल का घर है। और चूंकि ये ग्रहण कुब के बुर्ज में है, जो कि एक हवाई और जदीद सोच का हामिल बुर्ज है, लिहाजा आपके लिए एक बिल्कुल नई शुरुआत का इशारा मिल रहा है। ये साल का सिर्फ एक मामूली वाकया नहीं है, बल्कि ये एक तवील सिलसिले का आगाज है। आप देखेंगे कि आने वाला पूरा साल आपके तीसरे घर में लगने वाले इन ग्रहणों की वजह से इंतहाई मसरूफ रहेगा, और ये मसरूफियत थका देने वाली नहीं, बल्कि लुत्फानंदोज होने वाली होगी। ये वक्त है अपनी आवाज़ को दुनिया तक पहुंचाने का। अगर आप काफ़ी अरसे से सोच रहे थे कि कोई वेबसाइट लॉन्च की जाए, अपना ब्लॉग शुरू किया जाए या डिजिटल दुनिया में कोई नया कदम उठाया जाए, तो सितारों की ये तरतीब चीख चीख कर कह रही है कि अभी नहीं तो कभी नहीं। आपके जहन में नए आइडियाज़ बिजली की तरह कौंधेंगे। ये महज पुरानी बातों को दोहराने का वक्त नहीं है, बल्कि कुब की तवानाई आपको आउट ऑफ द बॉक्स यानी रवायती सोच से हटकर कुछ नया और मुनफरिद सोचने पर मजबूर करेगी। आपका दिमाग एक ऐसी जरखीज जमीन बन चुका है, जहां अनोखे ख्यालात के बीज फौरी तौर पर फल लाएंगे। इस ग्रहण का असर सिर्फ डिजिटल दुनिया तक महदूद नहीं, बल्कि ये आपकी समाजी जिंदगी और करीबी ताल्लुकात पर भी गहरा असर डालेगा। आप महसूस करेंगे कि आपके मोहल्ले या पड़ोस में नए रवाबित बन रहे हैं। हो सकता है कि आपका कोई नया पड़ोसी आए जिससे आपकी जहनी हम आहंगी कमाल की हो, या पुराने पड़ोसियों के साथ ताल्लुकात में एक नई गर्मजोशी पैदा हो जाए। बहन भाइयों के साथ ताल्लुकात में भी बेहतरी और नई पेशरफ्त देखने को मिलेगी। अगर माजी में कोई रंजिश थी, तो बातचीत के जरिए उसे हल करने का ये बेहतरीन वक्त है। तीसरा घर मुख्तसर सफ़रों का भी है। कौस होने के नाते आपको वैसे भी सफ़र पसंद है, लेकिन ये लंबे गैर मुल्की सफ़रों का नहीं, बल्कि करीबी शहरों या इलाकों के छोटे छोटे और तफरीही दौरों का वक्त है। इन सफ़रों के दौरान आपको कुछ ऐसे तजुर्बात हो सकते हैं या ऐसे लोग मिल सकते हैं जो आपकी सोच के जाविये को बदल देंगे। आप कोई नया हुनर सीख सकते हैं, शायद कोई नई जबान, कोई कंप्यूटर कोर्स या बातचीत का कोई नया अंदाज, जो आपके करियर में आपकी बहुत मदद करेगा। ये सब कुछ आपके माइंडसेट या ज़हनी रवैये को बदलने के बारे में है। आपके अंदर एक ऐसी उम्मीद, रवादारी और वुसअत पैदा होगी जो आपको ये यकीन दिलाएगी कि कायनात में वसाइल की कोई कमी नहीं। अबंडेंस माइंडसेट। जब आप मुस्बत सोचते हैं तो मुस्बत चीज़ें आपकी तरफ खींची चली आती हैं, और यही इस महीने का मरकजी ख्याल है। आप अपने सोशल मीडिया की मौजूदगी को भी एक नया रुख दे सकते हैं। ये वक्त है अपनी प्रोफाइल्स को रिफ्रेश करने का, अपनी ब्रांडिंग को दोबारा देखने का और लोगों के साथ जुड़ने का। ईमेल्स, फ़ोन कॉल्स, मैसेजेस, मवासिलात का हर जरिया इस वक्त आपके हक में काम कर रहा है। आप सड़क पर चलते हुए, लोगों से मिलते हुए या इंटरनेट पर ब्राउजिंग करते हुए महसूस करेंगे कि मालूमात और मौक़े का एक सैलाब है जो आपकी तरफ आ रहा है। ये तवानाई बहुत पुरजोश और पुरुम्मीद है, बिल्कुल आपकी अपनी फितरत की तरह। इसके बाद हम एक और इंतहाई खूबसूरत और ताकतवर मंजरनामे की तरफ बढ़ते हैं, जो आपके पांचवें घर में बन रहा है। यहाँ ज़ुहल यानी सैटर्न और नेपच्यून का मिलाप हो रहा है। ये आपके लिए बेहद मुबारक है, क्योंकि ये ट्राइन एनर्जी पैदा कर रहा है। ट्राइन का मतलब है हम आहंगी और आसानी। चूंकि ये दोनों सैयारे एरीज यानी बुर्ज हमल में हैं, जो कि एक आतिशी बुर्ज है, और आप खुद भी एक आतिशी बुर्ज यानी फायर साइन है, इसलिए ये आग का मिलाप आपके जज्बात और तख्लीकी सलाहियतों को भड़का देगा। पांचवा घर दिल का घर है, मोहब्बत का, रोमांस का, तख्लीक का, बच्चों का और तफरीह का घर है। ज़ुहल हकीकत पसंद और सख्त मेहनती है, जबकि नेपच्यून ख्वाबों का शहजादा है। आम तौर पर ये दोनों एक दूसरे की जिद समझे जाते हैं, लेकिन यहाँ ये दोनों मिलकर आपके लिए कुछ जादुई कर रहे हैं। ये वो वक्त है जब ख्वाब हकीकत का रूप धारते हैं। अगर आप तन्हा हैं और मोहब्बत की तलाश में हैं,
تو تیار ہو جائیں، کوئی نیا شخص آپ کی زندگی میں داخل ہو سکتا ہے، اور یہ محض ایک وقتی کشش یا نیپچون کا کوئی حسین دھوکہ نہیں ہوگا، بلکہ زحل کی موجودگی اس بات کی ضمانت ہے کہ یہ رشتہ ٹھوس، حقیقی اور پائیدار ہوگا۔ یہ محبت ایسی ہوگی جو آپ کے دل کو نئی توانائی سے بھر دے گی، آپ کو جینے کا نیا مقصد دے گی۔ ایریز کی توانائی اسے تازگی اور جوش دے گی، یعنی یہ بورنگ نہیں ہوگی بلکہ ایک ایڈونچر کی طرح ہوگی۔ اور اگر آپ پہلے سے کسی رشتے میں ہیں تو یہ وقت اس رشتے کو اگلے مرحلے پر لے جانے کا ہے، اسے مزید مضبوط اور پختہ کرنے کا ہے۔ پانچواں گھر تخلیقی اظہار اور انٹرٹینمنٹ کا بھی ہے۔ ہو سکتا ہے کہ آپ اپنی اس مصروف تیسرے گھر کی توانائی یعنی مواصلات ویب سائٹ کو استعمال کرتے ہوئے کوئی نیا بزنس لانچ کریں۔ مثلاً آپ نے کوئی کتاب لکھی ہے، کوئی آرٹ ورک بنایا ہے یا کوئی بھی تخلیقی چیز تیار کی ہے۔ اب اسے دنیا کے سامنے لانے اور بیچنے کا وقت ہے۔ زحل آپ کو وہ نظم و ضبط اور ڈھانچہ فراہم کرے گا جس کی مدد سے آپ اپنے نیپچون والے خوابوں کو ایک کامیاب کاروبار میں بدل سکتے ہیں۔ یہ محض ہوائی قلعے تعمیر کرنے کا وقت نہیں، بلکہ ان قلعوں کے نیچے بنیادیں رکھنے کا وقت ہے۔ یہ آپ کے لیے اندرونی تحفظ اور مالی استحکام کا باعث بنے گا۔ یہ گھر بچوں کا بھی ہے۔ اگر آپ والدین ہیں تو ہو سکتا ہے کہ آپ کے بچوں کی زندگی میں کوئی بہت بڑی خوشی آئے۔ شاید وہ کوئی ایسی کامیابی حاصل کریں جو آپ کے لیے کسی خواب کی تعبیر ہو۔ ان کی خوشی آپ کے دل کو سرشار کر دے گی۔ یا اگر آپ اولاد کی خواہش رکھتے ہیں تو یہ وقت زرخیزی اور امید کا پیغام لے کر آیا ہے۔ یہ توانائی آپ کو یہ بھی بتا رہی ہے کہ آپ اپنے اندر چھپے ہوئے بچے انر چائلڈ کو بھی خوش کریں۔ کوئی ایسا مشغلہ یا ہابی جسے آپ وقت کی کمی کے باعث چھوڑ چکے تھے، اسے دوبارہ شروع کریں۔ یہ ہابی نہ صرف آپ کو ذہنی سکون دے گی بلکہ ہو سکتا ہے کہ آپ اسے ایک ویب شاپ یا آن لائن پلیٹ فارم کے ذریعے آمدنی کا ذریعہ بھی بنا لیں۔ غرض یہ کہ فروری میں آپ کے لیے توانائی کا بہاؤ انتہائی تازہ اور زندگی سے بھرپور ہے۔ آخر میں مہینے کے بالکل اختتام پر صورتحال میں تھوڑی تبدیلی آئے گی جب مرکری یعنی عطارد ریٹروگریڈ یا رجت یا الٹی چال میں جائے گا۔ یہ واقعہ آپ کے چوتھے گھر میں پیش آئے گا جو کہ پائسیز یعنی برج حوت میں ہے۔ چوتھا گھر خاندان، جڑوں، والدہ اور آپ کے انتہائی نجی جذبات کا گھر ہے۔ مہینے کے شروع میں جو توانائی باہر کی طرف تھی، لوگوں سے ملنا، بات چیت، بزنس، مہینے کے آخر میں وہ توانائی اندر کی طرف مڑ جائے گی۔ یہ وقت انٹروورٹ ہونے کا ہے، یعنی اپنے اندر جھانکنے کا۔ مرکری ریٹروگریڈ اکثر لوگوں کو ڈراتا ہے، لیکن حقیقت میں یہ نظر ثانی یا ریویو کا بہترین وقت ہے۔ چونکہ یہ ایک آبی برج میں ہو رہا ہے، اس لیے یہ وقت جذباتی گہرائیوں میں اترنے کا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ آپ اپنے گھر یا فیملی سے متعلق کچھ پرانے معاملات کو دوبارہ دیکھیں۔ اگر آپ بیرون ملک مقیم ہیں یا اپنے آبائی شہر سے دور ہیں تو ہو سکتا ہے کہ آپ اپنے گھر واپس جانے کا سوچیں یا واقعی جائیں۔ ری وزٹنگ کا مطلب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ اپنے ماضی کی یادوں کو کھنگالیں، پرانے البم دیکھیں یا ان خاندانی مسائل کو حل کرنے کی کوشش کریں جنہیں آپ نے قالین کے نیچے دبا دیا تھا۔ یہ وقت ہے اپنے گھر کے ماحول کو بہتر بنانے کا سوچنے کا۔ کیا آپ کو اپنے گھر میں کوئی تبدیلی کرنی ہے؟ کیا جذباتی طور پر آپ خود کو اپنے گھر میں محفوظ محسوس کرتے ہیں؟ مرکری کی یہ الٹی چال آپ کو موقع دے رہی ہے کہ آپ ٹھہریں اور اپنی بنیادوں کو مضبوط کریں، تاکہ جب مارچ کا مہینہ آئے اور سیارے دوبارہ سیدھی چال چلیں تو آپ جذباتی طور پر مستحکم اور تیار ہوں۔ یہ وقت تھوڑا سا سست محسوس ہو سکتا ہے، خاص طور پر مہینے کے شروع کی تیز رفتار توانائی کے مقابلے میں، لیکن یہ توازن کے لیے ضروری ہے۔ ایک تیر انداز سجیٹیریس کو بھی تیر چلانے سے پہلے کمان کو پیچھے کھینچنا پڑتا ہے اور سانس روک کر نشانہ باندھنا پڑتا ہے۔ یہ مہینے کا آخری حصہ وہی وقت ہے جب آپ اپنی توانائی کو مجتمع کریں گے، اپنے گھر اور دل کے معاملات کو سلجھائیں گے اور مستقبل کی منصوبہ بندی کریں گے۔ مارچ میں اس کے اثرات مزید واضح ہوں گے جس پر ہم بعد میں بات کریں گے، لیکن فی الحال فروری کے اس خوبصورت مہینے میں کائنات آپ کے دائیں بائیں، اوپر اور نیچے ہر طرف سے آپ کو مواقع فراہم کر رہی ہے۔ آپ کا ذہن جاگ رہا ہے، تیسرا گھر، آپ کا دل دھڑک رہا ہے اور خواب سچ ہو رہے ہیں، پانچواں گھر، اور آپ کی روح اپنے گھر میں سکون تلاش کر رہی ہے، چوتھا گھر۔ یہ ایک مکمل پیکج ہے، بس آپ کو اس بہاؤ کے ساتھ بہنا ہے اور اپنی قدرتی رجائیت پسندی کو جانے نہیں دینا۔ خوش رہیں اور اس شاندار وقت کا بھرپور لطف اٹھائیں۔